चौधरी साहब नाई के पास शेव बनवाने गए और बोले, मेरे गालों पर गड़े हैं जिसकी वजह से शेव ठीक नहीं बनती, बाल छूट जाते हैं। नाई ने दराज से लकड़ी की गोली निकाली और कहा, इसे दांतों के दरमियान गाल की तरफ दबा लो। चौधरी साहब ने ऐसा ही किया। एक तरफ शेव बनने के बाद लकड़ी की गोली दूसरे गाल की तरफ करते हुए चौधरी साहब ने नाई से शक का इजहार किया, अगर ये गोली पेट में चली गई तो? नाई ने बड़े आराम से जवाब दिया, तो क्या, कल वापस कर देना, जैसे दूसरे लोग वापस कर जाते हैं। ना जाने क्यों चौधरी साहब उसके बाद से उल्टियां कर रहे हैं। किसी साहब ने 6 शादियां की, लेकिन हर शादी के बाद उसकी बीवी का इंतकाल हो जाता था, जिसके बाद कोई खातून उसके साथ शादी करने के लिए तैयार नहीं होती थी। इसी गांव में एक ऐसी खातून भी रहती थी जिसने 6 शादियां की थी और उसके 6 खावंद भी शादी के बाद फौत हो गए थे। गांव के लोगों ने फैसला किया, हम क्यों न इन दोनों की शादी करवा दें और इसके बाद देखें दोनों में से कौन जिंदा रहता है। गांव के लोगों ने दोनों का निकाह करवा दिया। अगले दिन देखा वो दोनों तो जिंदा थे, लेकिन वो मौलवी साहब इंतकाल कर गए जिन्होंने उन दोनों का निकाह पढ़ाया था। बेटा, अब्बू मैं किसी को पसंद करता हूँ और शादी भी करना चाहता हूँ। बाप, क्या वो तुम्हें पसंद करती है? बेटा, जी हाँ। बाप, जिस लड़की की पसंद ऐसी हो उसको मैं बहू नहीं बना सकता। 4 पठानों ने मिलकर पेट्रोल पंप खोला, एक भी गाहक नहीं आया। क्यों? क्योंकि पेट्रोल पंप दूसरी मंजिल पर था। फिर उन्होंने मिलकर होटल खोला, एक भी गाहक नहीं आया। क्यों? क्योंकि पेट्रोल पंप का बोर्ड नहीं हटाया था। फिर उन्होंने एक टैक्सी ली, एक भी सवारी नहीं मिली। क्यों? क्योंकि वो चारों टैक्सी में बैठकर सवारी ढूंढते थे। एक सरदार अपनी भाभी को मार रहा था। लोगों ने पूछा, यार तुम अपनी भाभी को क्यों मार रहे हो? सरदार ने जवाब दिया, मेरी भाभी अच्छी औरत नहीं। लोगों ने पूछा, तुम्हें कैसे पता चला? सरदार बोला, मैं जिससे भी पूछता हूं तुम किस से बात कर रहे हो, वो यही कहता है तेरी भाभी से। शीदा अपने हाथ पर ब्लेड से लड़की का नाम लिख रहा था कि अचानक रोने लगा। दोस्त बोला, प्यार करते हो तो रोते क्यों नहीं? शीदा, यार स्पेलिंग गलत हो गए ने। एक इंस्पेक्टर साहब स्कूल के दौरे पर आए हुए थे। वो एक क्लासरूम में दाखिल हुए। उस्ताद ने अपने तलबा की काबिलियत दिखाने के लिए एक तालिब इल्म को खड़ा करके पूछा, बताओ फैसल, सोमनाथ का मंदिर किसने तोड़ा था? तालिब इल्म ने जवाब दिया, सर कसम ले लें मैंने नहीं तोड़ा। उस्ताद ने शर्मिंदगी से कहा, बैठ जाओ नालायक कहीं के। इससे पहले कि उस्ताद किसी दूसरे तालिब इल्म को खड़ा करते, इंस्पेक्टर ने उस्ताद के करीब आकर राजदाराना लहजे में कहा, जरा सख्ती करो, मुझे तो इसी लड़के की हरकत लगती है। किराएदार, अजीब मकान है, मैंने रात को यहाँ फर्श पर चूहे लड़ते देखे हैं। मालक, तो क्या आप 500 रुपए में सांडों की लड़ाई देखना चाहते हैं? एक बीवी अपने शोहर से लड़ रही थी कि मैं 24 घंटे ऑन ड्यूटी होती हूँ, काम खत्म ही नहीं होते। लेकिन दुख इस बात का है कि आपकी तरह ना तो कभी सालाना इंक्रीमेंट लगती है और ना ही प्रमोशन होती है। शोहर ने कहा, मेरी इंक्रीमेंट लगे या प्रमोशन, जाहिर है सब कुछ तुम्हारा ही है, लेकिन फिर भी तुम्हारे दोनों गिले दूर कर देता हूँ। हर साल तुम्हारी पॉकेट मनी में 2000 का इजाफा होगा। बीवी ने हंसते हुए कहा कि डन हो गया, अब प्रमोशन की बात करें। शोहर ने कहा,
میری کسی 20-22 سالہ جوان دوشیزہ سے شادی کرا دو، تم سینئر ہو جاؤ گی اور وہ جونیئر۔ اب بیوی پرموشن لینے سے انکاری ہیں اور شوہر انکریمنٹ دینے سے انکاری۔ ایک شوہر نے مرتے وقت اپنی بیوی سے کہا، میری آخری خواہش پوری کر دینا اور میرے مرنے کے بعد کمال صاحب سے شادی کر لینا۔ بیوی نے کہا، کیسی باتیں کرتے ہو؟ کمال تو روز اول سے تمہارا سب سے بڑا دشمن ٹھہرا، پھر ایسے کیوں کہہ رہے ہو؟ شوہر نے کہا، یہی تو میں چاہتا ہوں، مرتے مرتے اس سے پورا بدلہ لے لوں۔ ایک لڑکا سڑک پر بھیک مانگ رہا تھا۔ ایک عورت نے کہا، تمہیں شرم نہیں آتی؟ تمہاری عمر کے لڑکے کو اسکول میں جانا چاہیے۔ لڑکے نے جواب دیا، وہاں بھی گیا تھا مگر کسی نے ایک پیسہ بھی نہیں دیا۔ ٹریننگ کے دوران ایک افسر نے ایک سپاہی سے پوچھا، رب نواز تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ رب نواز بولا، سر یہ بندوق ہے۔ افسر، یہ صرف بندوق نہیں ہے رب نواز، یہ تمہاری عزت ہے، تمہاری شان ہے، یہ تمہاری ماں ہے، ماں۔ افسر دوسرے سپاہی سے، گل خان تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ گل خان بولا، سر یہ رب نواز کی ماں ہے اور ہمارا خالہ لگتا ہے۔ آج ایک لڑکی فیس بک ان باکس میں بولی، مجھے 100 روپے کا بیلنس چاہیے۔ میں نے بھی مذاق میں بول دیا، بہن میں بھی لڑکی ہوں، صرف آئی ڈی لڑکے والی بنائی ہوئی ہے لڑکوں سے بچنے کے لیے۔ بس وہ جذبات قابو میں نہ رکھ سکا اور بولا، میرا نام حاجی عبد الرشید ہے، کچھ بھی ضرورت ہو تو مجھے بتانا۔ لڑکی، آج امی نے مجھے تمہارے ساتھ موٹر سائیکل پر جاتے ہوئے دیکھ لیا۔ لڑکا، اوہ پھر کیا ہوا؟ لڑکی، پھر انہوں نے رکشے کے پیسے واپس لے لیے۔ میں نے بتایا تھا نا، میری فیملی بہت سخت ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک رن مرید اپنی شادی سے پہلے ہر وقت گھر والوں سے لڑا کرتا تھا کہ تم کیا ہر وقت آلو بینگن پکاتے رہتے ہو؟ میری شادی ہوگی تو یہ منحوس ڈش اپنے گھر میں کبھی نہیں پکنے دوں گا۔ شادی ہوتے ہی گھر والوں سے علیحدہ ہو گیا۔ چند دن بعد اس کے گھر والے اسے ملنے پہنچے۔ کھانے کا وقت تھا، دسترخوان لگا تو اس پر آلو بینگن سجے ہوئے تھے۔ گھر والوں نے اسے خوب سنائی اور پکڑ کر مارا کہ آلو بینگن کی بکواس کر کر کے تم نے سالوں ہمارا دماغ چاٹا ہے، اب یہ کیا سوغات ہے؟ رن مرید کپڑے جھاڑتے ہوئے اطمینان سے اٹھ کر کہنے لگا، یہ آلو بینگن تو نہیں، یہ تو بینگن آلو ہیں۔ پٹھان مٹھائی والے سے، یارا تم کتنے سال سے جلیبیاں بنا رہے ہو؟ مٹھائی والا، 30 سال سے۔ پٹھان، بہت افسوس کی بات ہے، تم سے اب تک سیدھا جلیبی نہیں بنائی گئی، لعنت ہے تم پر۔